बेवकूफ़ पाकिस्तान में मिलेंगे, इंडिया में मिलेंगे, दुनिया के अंदर मिलेंगे जो इससे रूबरदानी करें। यानी इनको कैसे इनका दिमाग पे है। आज भी किसी ने एक खबर आ गई, दूसरी खबर लोगों ने बता दिया कि वो ये नहीं है, आप समझ गए। अपने बंदे को, मौलवी को खुद मारा, पकड़े गए, हमारी इंतजामिया ने पकड़ लिया, शाबाश चलो शुक्रिया, हालांकि तुमसे तवक्को नहीं थी, इस तरह तुमसे ये तवक्को नहीं थी, लेकिन शुक्र है इंतजामिया ने पकड़ लिया। कत्ल भी अपने मौलवी को खुद किया, दूसरे लोगों को पकड़े, चंद और लोगों को भी मारा, और ये था कि दूसरों ने मशहूर कर दिया कि जी हमारे शिया ने अली के साथ जुल्म, और खुद शुक्र है इंतजामिया ने पकड़ लिया, खुद अपने बंदे ने मारा, खुद मारा। और खैबर पख्तून में जो ज़खायर है सोने के, पहाड़ों से सोना निकले, क्रोमाइट निकले, पत्थर निकले, बलोचिस्तान से पत्थर निकले, क्रोमाइट किस्म किस्म के, इसलिए बलोचों को, पठानों को और सिंधियों को, पंजाबियों को बेवकूफ़ बनाने के लिए तालिबान बना दिया। कोई तालिबान मालिबान नहीं है, ये इनके अपने, ये सारे एजेंसियों के अपने करतूत है, कोई तालिबान नहीं है, समझे। अब कोशिश हो गई, अमेरिका काला हो गया उसका मुंह, रूस का मुंह काला हो गया, सुपर ताकतें। अब यहाँ जो मुर्तद लोग हैं जैसे कि कादियानी, जो हमारी बड़ी असामियों पर है, उनकी कोशिश है कि पाकिस्तान को और अफगानिस्तान को लड़ाएं। हमारा सबसे बड़ा दुश्मन हिंदू था, यहूदी था, उसको छोड़ करके अब हमारा सबसे बड़ा दुश्मन, आजकल हमारे एजेंसियों में सबसे बड़ा दुश्मन हमारा अफगानिस्तान है, दूसरे नंबर पर अल्लाह का भला करे इंडिया है, तीसरे नंबर पर ईरान है। और जो सबसे पहले ईरान हमारा दुश्मन है, इंडिया बाद में है, यहूदी पहले, ईरान दूसरे, इंडिया तीसरे, अफगानिस्तान खुदा की कसम में आपका दुश्मन था है। लेकिन कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह, चूंकि अमेरिका हार गया, रूस हार गया, सुपर ताकतें हार गई, हारने के बाद वो अपना बदला तो नहीं लेंगे, ज़्यादा कोशिश हो रही कि अफगानिस्तान के साथ आपको लड़ाए। खुदा न करे, हम तो छोटे लोग हैं, हमारी क्या हैसियत है, खुदा न करे, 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 खुदा, ये हिंदू नहीं है। अगर तुमने अफगानिस्तान से सोचा लड़ने का, अल्लाह की कसम तुम्हारे जैसे कायनात में रुस्वा कोई नहीं होगा। वो मजहब पे लड़ेंगे, वो इसको ईमान समझ करके लड़ेंगे, तुम्हारे अपने पाकिस्तानियों के साथ दे करके तुम्हें जूते मारे। होश से काम ले लो, अकलमंदी से काम ले लो, दानिशमंदी से काम ले लो, बेअकल न बनो, और गैर मुस्लिमों के, शियों के और कादियानियों के इनके हाथ में न खेलो। खुद उनको, मैंने अर्ज किया कि आज भी देख लो ना, खुद अपने मौलवी को कत्ल करके फिर बता रहे हैं कि जी अल्लाह का भला करे, उधर से फिर जुलूस निकाल रहे हमारे मौलवी को, सुन्नियों ने कत्ल, सुन्नी ने कहा कत्ल तो तुम्हारे बंदे खुद इंतजामिया को अल्लाह जज़ा खैर, इंतजामिया ने पकड़ लिया। मुर्दार, मुर्दार की यही पहचान है, इसलिए नाराज नहीं होना। ये देखें ना, आप लोग भी वोट करते, अभी आप चले जाओ, अगले जुम्मे को चले जाओ, अगले जुम्मे को फिर आ जाना, मुझे बता देना अंग्रेजी में गैरत को क्या कहते हैं। इंशाल्लाह तुम मरोगे, मैं भी तो, चूंकि मैं 30 साल से ही प्रैक्टिस कर रहा हूँ, कम से कम 30-35 साल से मैं भी मुल्क बैरून मुल्क घूम रहा हूँ और लोगों से पूछ रहा हूँ कि अंग्रेजी में गैरत को क्या कहते हैं। किसी के पास कोई लफ्ज़ ही नहीं, अंग्रेज है ही बेगैरत, तो गैरत का लफ्ज़ कहाँ से आएगा। मंजूर पैदा हो गया तो वालिदैन ने नाम मंजूर रखा, बेटा मेरा पैदा हो गया तो फिर उसका नाम मैंने तकी रखा, दूसरा पैदा हो गया तो शफी रखा, फिर हो गया एमन रखा, तो बच्चे होंगे, ये हो गई चीज़ तो मेरे पास, हमारे मुल्क में तो हम इसको टोपी कहेंगे, और ये जिस मुल्क में है तो फिर उसको कुरान कहेंगे, और अंग्रेज पास गैरत ही नहीं है तो गैरत का लफ्ज़ कहाँ से है। ये कानून चल रहा है आपके यहाँ, इसलिए सुन लो, वमन यरगब अन मिल्लत इब्राहीम, ये इब्राहीम का दीन है जो अबुल अम्बिया है, 4000 साढ़े 4000 अम्बिया का अब्बा है, ये उसका मजहब है, यही उसका दीन है। मेरे नबी फरमाते अना अला मिल्लत अभी इब्राहीम अलैहिस्सलाम, मैं इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दीन पर हूँ। इब्राहीम अलैहिस्सलाम और प्यारे मोहम्मद का दीन एक ही, अम्बिया का दीन एक होता है, अकायद, नजरियात, ईमानियात सब एक होते हैं, चंद फर्क मसाइल के अंदर थोड़ा सा इख्तिलाफ हो जाए, वरना ये कि उसूल कुल्लिया वो है जो मेरे अब्बा ने इब्राहीम ने बता दिया। और सुन लो, इसको आम कर लो, सुन लो, वमन यरगब अन मिल्लत इब्राहीम, ये मिल्लत इब्राहीमी है, ये मिल्लत मोहम्मदी है, जो इससे रूगर्दानी करेगा कोई अकलमंद नहीं, इल्ला मन सफिह नफ्से, पर्दे दर्जे का बेवकूफ होगा। इसलिए सुन लो, सिवाय तबलीगी जमात के, सिवाय अल्लाह के उलमा के, सिवाय हाफिजों के, कारियों के, उलमा के, सिवाय दीनदार तबके के, जो जिनके जमाने इख्तिदार जिनके हाथ में है, पहले भी कह रहा था, अब भी कह रहा हूं, आइंदा इनसे बड़ा बेवकूफ दुनिया में कोई भी नहीं है। फजलुर रहमान कहे या न कहे, मैं तो कहता हूँ, ये कुरान कह रहा है। वमन यरगब अन मिल्लत इब्राहीम, मिल्लत इब्राहीमी से, मिल्लत मोहम्मदी से कौन रूगर्दानी करेगा? नहीं, कोई अकलमंदी से रूगर्दानी नहीं करेगा। रूगर्दानी करेगा मन सफिया नफ्सहू, परले दर्जे का अहमक सफी होगा, बेवकूफ होगा। तू कह दे अपने आप को अकलमंद, टाई भी लगा ले, तू पतलून भी पहन ले, तू नंगा सर भी हो जा, और तेरे पास सर्टिफिकेट अमेरिका की भी हो कि जी अकलमंद है, तो मैं थूकूंगा तुझ पे, तू अकलमंद नहीं, अकलमंद मैं हूँ कि मेरे सीने के अंदर ये मौजूद।
عقل مند نہیں ہوں. بل هو آیۃ بینات فی صدور الذین اوتوا العلم. یہ اہل علم کے سینوں میں ہوتا ہے. اگر مولوی کا سینہ اس سے خالی ہے وہ کہہ دیں, آپ اشتہاروں میں کہہ دیں, نیٹ پر بھی آپ دے دیں, اخباروں میں بھی دے دیں کہ یہ مولوی دا غٹ عالم دا غٹ عالم دا, تو غٹ بغیرت ہے لیکن غٹ عالم نہیں ہے, غٹ بیوقوف قسم کا ہوگا. بل هو آیۃ بینات فی صدور الذین اوتوا العلم. اہل علم کے سینوں میں یہ ہوتا ہے. اہل علم وہی ہوتا ہے کہ جن کے سینوں میں ہوتا ہے. یہ علماء ہے, یہ حفاظ ہے, یہ قراء ہے, یہ تبلیغی, یہ دیندار, یہ تہجد گزار, یہ نبی کے دامن کو پکڑنے والے, یہ دین کو پکڑنے والے, یہی لوگ, یہ نبوت کا نصاب. اور اسی پر انبیاء گزرے ہیں کہ اللہ کے لیے فرماتے ہیں وصّیٰ بہا ابراہیم بنی ہے. ابراہیم بھی انہی اصولوں کے پابند اپنے اولاد کو وصیت ہوا. یعقوب ان کا پوتا یعقوب علیہ السلام, اسحاق علیہ السلام, سب کے سب اس دنیا سے جا بھی رہے ہیں تو کہتے ہیں اذ قال لبنیہ ما تعبدون من بعدی, میں تو جا رہا ہوں, میرے بعد کس کی عبادت کرو گے اور کس مذہب پر چلو گے اور کن کی پیروی کرو گے. ما تعبدون من بعدی قالوا نعبد الہک و الہ آبائک ابراہیم و اسماعیل و اسحاق الہ واحد ونحن له مسلمون. ابا, جو تیرے ابا اور تیرے دادا, تیرا ابا اسحاق اور تیرے دادا ابراہیم, تو جو دین انبیاء کے ہم اسی پر چلیں گے. ہم بیوقوف نہیں ہیں, ہم آپ کی اولاد ہیں. بیوقوف پاکستان میں ملیں گے, انڈیا میں ملیں گے, دنیا کے اندر ملیں گے جو اس سے روگردانی کریں. یعنی ان کو کیسا ان کا دماغ پھیرایا. آج مجھے کسی نے ایک خبر آگے دوسری خبر لوگوں نے بتا دیا کہ وہ یہ نہیں ہے, آپ سمجھ گئے, اپنے بندے کو مولوی کو خود مارا, پکڑے گئے, ہماری انتظامیہ نے پکڑ لیا, شاباش چلو شکریہ, حالانکہ تم سے توقع نہیں تھی, اس طرح تم سے یہ توقع نہیں تھی, لیکن شکر ہے انتظامیہ نے پکڑ لیا. قتل بھی اپنے مولوی کو خود کیا, دوسرے لوگوں کو پکڑے, چلو لوگوں کو بھی مارا. اور یہ تھا کہ دوسروں نے مشہور کر دیا کہ جی ہمارے شیعان علی کے ساتھ ظلم, اور خود شکر ہے انتظامیہ نے پکڑ لیا, خود اپنے بندے نے مارا, خود مارا. اور خیبر پختون میں جو ذخائر ہے سونے کے, پہاڑوں سے سونا نکلے, کرومائٹ نکلے, پتھر نکلے, بلوچستان سے پتھر نکلے, کرومائٹ کس بھی قسم کے. اس لیے بلوچوں کو, پٹھانوں کو اور سندھیوں کو, پنجابیوں کو بیوقوف بنانے کے لیے طالبان بنا لیا. کوئی طالبان مالیبان نہیں ہے, یہ ان کے اپنے, یہ سارے ایجنسیوں کے اپنے کرتوت ہیں, کوئی طالبان نہیں ہے, سمجھے. اب کوشش ہو گئی, امریکہ کالا ہو گیا اس کا منہ, روس کا منہ کالا ہو گیا, سپر طاقتیں. اب یہاں جو مرتد لوگ ہیں جیسے کہ قادیانی جو ہماری بڑی اسامیوں پر ہیں, ان کی کوشش یہ ہے کہ پاکستان کو اور افغانستان کو لڑائیں. ہمارا سب سے بڑا دشمن ہندو تھا, یہودی تھا, اس کو چھوڑ کر کے اب ہمارا سب سے بڑا دشمن آج کل ہمارے ایجنسیوں میں سب سے بڑا دشمن ہمارا افغانستان ہے. دوسرے نمبر پر اللہ کا بنا کر انڈیا ہے, تیسرے نمبر پر ایران ہے. اور جو سب سے پہلا ایران ہمارا دشمن ہے, انڈیا بعد میں ہے. یہودی پہلے, ایران دوسرے, انڈیا تیسرے, افغانستان خدا کی قسم میں آپ کا دشمن تھا ہے. لیکن کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طرح, چونکہ امریکہ ہار گیا, روس ہار گیا, سپر طاقتیں ہار گئی, ہارنے کے بعد وہ اپنا بدلہ تو نہیں لیں گے. یار کوشش ہو رہی ہے افغانستان کے ساتھ آپ کو لڑائیں. خدا نہ کرے, ہم تو چھوٹے لوگ ہیں, ہماری کیا حیثیت ہے, خدا نہ کرے, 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 خدا. یہ ہندو نہیں ہے. اگر تم نے افغانستان سے سوچا لڑنے کا, اللہ کی قسم تمہارے جیسے کائنات میں رسوا کوئی نہیں ہوگا. وہ مذہب پہ لڑیں گے, وہ اس کو ایمان سمجھ کر کے لڑیں گے. تمہارے اپنے پاکستانیوں کے ساتھ دے کر کے تمہیں جوتے ماریں گے. ہوش سے کام لے لو, عقل مندی سے کام لے لو, دانش مندی سے کام لے لو, بے عقل نہ بنو. اور غیر مسلموں کے, شیعوں کے اور قادیانیوں کے, ان کے ہاتھ پہ نہ کھیلو.